तहरीक इंसाफ और उससे मुंसलिक दीगर जो अपोजिशन जमातें हैं छोटी, वो एक मरतबा फिर सड़कों पर निकलने का ऐलान कर चुकी हैं। आइन तोड़ने वाले कौम से माफ़ी मांगे। मामलात इतने सादा नहीं हैं जितने जो हैं वो पेश किए जा रहे हैं। ये एजेंडा समझ जाए, ये प्लानिंग समझ जाए, हो क्या रहा है, कहाँ से हो रहा है, कौन इसके पीछे है। हर कहानी जो है वो खुलकर सामने आ चुकी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं जमहूर की आवाज़ M2M उर्दू पर। व्यूवर्स, जो तहरीक इंसाफ और उससे मुंसलिक दीगर जो अपोजिशन जमातें हैं छोटी, वो एक मरतबा फिर सड़कों पर निकलने का ऐलान कर चुकी हैं और उन्होंने एक ऐलान जंग किया है। ऐलान जंग फौजी इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं। और 7 मई की जो तर्जुमान फ़ौज पाकिस्तान लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसको गैर आइनी, गैर कानूनी और इख्तियारात से तजावुज़ करार देते हुए मुस्तरद किया है। सुभान अल्लाह। और कहा है कि आइन तोड़ने वाले कौम से माफ़ी मांगे। हम क्यों माफ़ी मांगे? तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के नाम से जो एक प्लेटफॉर्म बनाया गया, जिसके सरबराह हमेशा से एंटी इस्टेब्लिशमेंट रहने वाले महमूद खान अचकज़ई हैं, वो हैं, सरदार अख्तर मैंगल हैं, PTI है और जमातें हैं। तो साफ नज़र आ जाता है कि एजेंडा क्या है, बदनाम किसको करना है, टारगेट किसको करना है, साफ नज़र आ रहा है। हजूर वाला, मामलात इतने सादा नहीं हैं जितने जो हैं वो पेश किए जा रहे हैं, क्योंकि झूठ, फ़रेब, जालसाजी, फ्रॉड पर मबनी जो बयानियाँ हैं, वो बयानियाँ दम तोड़ चुका। और 9 मई को जब 1 साल पूरा हुआ उस साने का जो 2023 में तहरीक इंसाफ ने बपा किया, तो 1 साल मुकम्मल होने पर जिस तरह ये कौम निकली है अपनी अफ़वाज पाकिस्तान के साथ इज़हार यकजहती के लिए, शहदाए पाकिस्तान या शहदाए वतन को खराज अक़ीदत पेश करने के लिए, वो एक मिसाली जज्बा था जो कि हमें खैबर से कराची तक, गिलगित बल्तिस्तान से आज़ाद कश्मीर, हर जगह पे नज़र आया। अब 2 चीज़ें हैं जो ये डिस्कस कर रहे हैं तहरीक इंसाफ वाले और अपोजिशन वाले। एक तो इनकी जो तहरीक है वो होगी फ़ौज के ख़िलाफ़, इदारों के ख़िलाफ़, आर्मी चीफ़ के ख़िलाफ़। सीधी सी बात है, हुकूमत के ख़िलाफ़ नहीं होगी। हुकूमत को चाहिए कि वो अपनी अफ़वाज के साथ खड़ी हो, जिस तरह फ़ौज हुकूमत के साथ खड़ी है। सीधी सी बात है। अब हुकूमत के लिए इसमें कोई रूम नहीं है कि वो सिर्फ़ फ़ौज को इन सियासी मुखालिफ कुव्वतों से लड़ने के लिए छोड़ दे और ख़ुद तमाशा देखे। नहीं, शहबाज शरीफ साहब, पीपल्स पार्टी हो, जरदारी साहब हैं, बिलावल हैं, नवाज शरीफ साहब हैं, MKM वाले दोस्त हैं, बाप वाले हैं, ये अब सबका ये फ़र्ज़ है कि इस तूफ़ान को रोकें, जिसे आइन का नाम देकर, आइन के तहफ़्फ़ुज़ का नाम देकर मुल्क की बर्बादी, फ़ौज की कमज़ोरी
اداروں کی ناکامی کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ میں بڑی کلیئر کٹ بات کر رہا ہوں۔ معاملات ڈو اینڈ ڈائی والی پوزیشن پر آ چکے ہیں، اور جو ایجنڈا ہے، نامکمل ایجنڈا یہودی لابی کا، عالمی قوتوں کا، وہ جیل میں بیٹھا شخص اس ایجنڈے کو اب محمود اچکزئی کے ذریعے پروان چڑھانا چاہتا ہے۔ محمود اچکزئی کن قوتوں کا ایجنٹ ہے، کہاں سے پیسہ آتا ہے، سردار اختر مینگل کا کیا کردار ہے، وہ کسی سے ڈکا چھپا نہیں ہے۔ رہ گئی بات جماعت اسلامی کی، محب وطن لوگ ہیں، سمجھ جائیں گے۔ جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان کو بھی آنے والے دنوں میں انگیج کر لیا جائے گا، ان کے ساتھ بات چیت کی جائے گی۔ وہ بھی پاکستان سے محبت کرتے ہیں، لیکن ان تحریک انصاف والوں نے سیاسی اور ذاتی انتقام کے لیے فوج کو ٹارگٹ کر رکھا ہے، اسٹیبلشمنٹ کو ٹارگٹ کر رکھا ہے، اور یہ انتہائی خطرناک بات ہے۔ یہ اپنے ہی ملک کو کمزور کرنے والی بات ہے۔ کون سا، ویسے کہتے ہیں جی فوج ہماری ہے، ادارے ہمارے ہیں، اسی فوج کے اوپر چڑھائی کرتے ہیں، اسی فوج کی قیادت کے خلاف دشنام ترازی کرتے ہیں، اسی فوج کے خلاف مختلف عالمی اداروں کے ساتھ، لابیسٹ فرم کے ساتھ مل کر سازشیں تیار کرتے ہیں، اور یہاں پہ پھر عوام کو دکھانے کے لیے، اور پھر اپنے جو یوتھیا بریگیڈ ہے ان کے سینوں میں زہر گھولا جاتا ہے۔ تو بھائی یہ ایجنڈا سمجھ جائیں، یہ پلاننگ سمجھ جائیں، ہو کیا رہا ہے، کہاں سے ہو رہا ہے، کون اس کے پیچھے ہے۔ ہر کہانی جو ہے وہ کھل کر سامنے آ چکی ہے، آ نہیں گئی، آ نہیں رہی، آ چکی ہے، اور اس کھیل کو اب منطقی انجام تک پہنچانا بہت ضروری ہے۔ نہیں پہنچائیں گے تو خدا نخواستہ اس ملک کا نقصان ہوگا۔ جو ابھی سے باتیں کر رہے ہیں 71 کی، جو ابھی سے باتیں کر رہے ہیں ملک کو سری لنکا بنانے کی، جو ابھی سے باتیں کرتے ہیں مشرقی پاکستان کی، خدا کے لیے تو اگر وہ اپنے عزائم میں کامیاب ہو گئے تو پھر وہ قوتیں کامیاب ہو جائیں گی جو کہ پاکستان کو کمزور دیکھنا چاہتی ہیں، پاکستان کی افواج کو کمزور دیکھنا چاہتی ہیں۔ ایسا نہیں ہے، سلسلہ ہے، یہ دیکھتے جائیں، اور آگے والے دنوں میں دیکھیے گا۔ پولیس کچھ کرتی ہے، اداروں پہ ڈال دیا جاتا ہے۔ یہ گجرخاں والا واقعہ کل ہوا، عمر ایوب اپوزیشن لیڈر ہے، غلطی سے وہ بن گیا، اس کو اب سمجھ نہیں آ رہی کہ کرنا کیا ہے، کیا بیان دینا ہے۔ بیان دے دیا کہ جی پولیس کی وردی میں خفیہ والے لوگ تھے۔ اتنی بھی کوئی دما چوکڑی نہیں ہے، لا قانونیت نہیں ہے، لیکن چونکہ کھیلنا ہے، مذاق اڑانا ہے، تو اداروں کا مذاق اڑانا ہے، تماشا بنانا ہے، سوشل میڈیا کے اوپر اپنی پروموشن کرنی ہے، تو لگا دو اداروں پہ الزام۔ خدا کے لیے عمر ایوب صاحب، آپ خود ایک ریٹائرڈ، ایک سابق فوجی جرنیل کے پوتے ہیں، آپ کو تو پتہ ہے کہ فوج میں کیا ہوتا ہے، اور آپ اس طرح کی چیزوں کے پیچھے لگ جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی جو ہے وہ حفاظت فرمائے۔ پاکستان زندہ باد۔